इसी से ना एक एक मिलता जुलता ही सवाल है कि उसी वही पब्लिक स्पीकिंग के बारे में और जो जैसे अब डॉक्टर जाकिर नाइक हो गए या जैसे आप हो गए। जी औरत ये नहीं कर सकती, बहुत ठीक नहीं है। और अब जैसे कोई औरत है, उसकी कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छी हैं, उसमें इतना पोटेंशियल है कि वो दवा का काम कर सकती है जैसे कोई कोई आदमी कर सकता है, लेकिन स्टिल उसकी लिमिटेशंस के बाद उसके हाथ में सिर्फ अब ये रह जाता है कि हाँ तो वो वेट करे कि उसकी कोई शादी हो और उसके बच्चे हो और उन बच्चों की वो तरबियत करे, और फिर इस टाइम पे ऐसा स्पाउस ढूंढना जो भी इम्पॉसिबल ही है, जिसका विजन और पर्पस आपसे मैच करता हो। तो फिर औरत कैसे इन लिमिटेशंस में रहते हुए कुछ कर सकती है? विजन बनाए ना, आप अपने स्पाउस को नहीं विजन बना रहे, दुनिया को कैसे बनाएंगे आप? तो नहीं, विजन लेकिन तो आपको बनाना पड़ेगा। स्पाउस तो फिर पेरेंट्स चूज करके दे देते हैं ना, वो फिर पर्सनैलिटी भी मैच करे ना करे। तो दुनिया भी तो अल्लाह ने चूज करके दी है ना, दुनिया के लोगों को इन्फ्लुएंस करना चाह रहे हैं आप तो। सैयद अबुल आला मौदूदी की ना जब शादी हो रही थी ना, तो वो उनके ऊपर भी ये इतराज था कि ये जो लड़की वाले हैं ना, ये उस नहज पे नहीं है, इतने रिलीजियस नहीं है, और बड़ी मॉडर्नाइज्ड फैमिली है। हम्म। तो अब्दुल आला मौदूदी ने कहा कि होने दो रिश्ता। मैं अगर एक लड़की को नहीं अपने इन्फ्लुएंस के थ्रू चेंज कर सकता, दुनिया को कैसे चेंज करूंगा मैं? तो ये आप खवातीन को भी मैं ये बता रहा हूँ कि आप अपने स्पाउस के ऊपर मेहनत नहीं करें तो दुनिया में मेहनत करने का ना सोचें, आप बड़े काम नहीं करेंगे आप। नहीं, लेकिन आपको नहीं लगता कि डिफरेंस है? एक शौहर अपनी बीवी को कर सकता है चेंज, उसको होना ही है चेंज, लेकिन एक औरत के लिए बहुत मुश्किल होता है कि वो अपने शौहर को थोड़ा बहुत भी चेंज कर ले। मेरा तो उल्टा ख्याल है, आई थिंक ज्यादातर आदमी अपनी बीवियों की वजह से चेंज हो रहे हैं, और ज्यादातर बीवी परवर हो रहे हैं रादर देन कि औरतें शोहर परवर हो रही हूँ। आजकल तो उल्टा हिसाब चल रहा है। औरत के हम्म, पास ज्यादा इन्फ्लुएंस की ताकत है, अगर ये समझे तो। तो फिर वो वेट ही करे कि बस उसके अलावा वो कुछ कर नहीं सकती, उसने बस अपने बच्चे ही बड़े करने हैं। औरत का अपना एक इन्फ्लुएंस और फिर अल्लाह ताला की ताकत, ये दोनों फैक्टर्स कंबाइन करेंगे तो एक आदमी की क्या औकात है, आराम से बदलेगा। आप हम्म। अल्लाह के लिए अगर आदमी का अपने शोहर को नहीं बदल सक रही हैं, इतना आप उसके साथ रह रही हैं, और आपको एक एक चीज का पता है उसकी, और आपको उसकी फितरत का पता है, उसकी तबीयत का पता है, खसलतों का पता है, उसके बावजूद भी अगर आप उसको हिकमत के थ्रू अल्लाह की तरफ नहीं लेके आ रहे, तो आप लोगों को कैसे ला रही? मुझे नहीं समझ आती कि इतना डेटा आपके पास एक बंदे का, और उसके बाद भी आप उस पेशेंट को ठीक नहीं कर रहे हो, तो बाकी के लोगों का तो डेटा ही कोई नहीं है, आप तो जनरल तबलीग और लेक्चर देते हैं। सो ये एक मिशन के तौर पे लेना चाहिए। अब मुझे पता है मैं ओवर सिंप्लीफाई कर रहा हूँ कि इतना आसान नहीं होता, मगर इस्लाम आसान काम नहीं है, याद रखिएगा। ये आसान कामों के लिए दुनिया में नहीं आए हुए हम। मुझे लग रहा है आप कोई और ही बात कर रहे हैं, आपने शायद कोई और लोगों को देखा है, मैंने कोई और लोगों को देखा है, मैं तो एक भी ऐसा कोई दिमाग में नहीं ला पा रही जिस बीवी ने अपने शौहर को बदल दिया। और यहाँ पे तो शौहर नमाज भी नहीं पढ़ते अपनी बीवी के कहने पे, वो बोल देते हैं जी हाँ, मैं। बिल्कुल। तो फिर औरत नहीं उस। नहीं, ज्यादातर शोहर जो है ना दुनिया में इस वक्त, ज्यादातर गोरे हो या काले हो, मुसलमान हो या गैर, अपनी बीवियों की वजह से जो चेंजेस लेके आ रहे हैं अपने अंदर, वो आप नोटिस नहीं कर रही। क्योंकि आप इस वक्त वो सिर्फ मुश्किलात देख रही हैं, आप इस वक्त सिर्फ नेगेटिव साइकोलॉजी के थ्रू उस तस्वीर को देख रही हैं। ज्यादातर आदमी अपनी प्रोफाइल बीवी की वजह से बदलता है, अपनी अपने दोस्तों को छोड़ देता है, अपनी रेगुलर जो भी दुनिया के नशे पूरे करने होते हैं वो छोड़ के बीवी की तरफ टिल्ट होता है। और ज्यादातर मर्द ऐसे हैं, मैं एक्सेप्शंस की बात नहीं कर रहा हूँ, हर क्लस्टर में मिलेंगी एक्सेप्शंस। ज्यादातर लोग अपनी बीवी की, और बीवियां भी अपने शोहर की वजह से बहुत मेजर तब्दीली लेके आती हैं अपने पर्सनैलिटी में। सो अगर बीवी मुनज़्ज़म काविश के थ्रू, एक सोची समझी स्ट्रेटजी के थ्रू अल्लाह के लिए एक शोहर को पूरी तरीके से ट्रेन करे तो बहुत बहुत आसान है। मतलब हर औरत हर मौके पे तो नहीं कर सकेगी, मगर हर औरत के पास ये चांस जरूर होता है, और इम्पॉसिबल तो कहीं से भी नहीं। मगर ये बात ये करना कि मतलब अगर शोहर नहीं चेंज हो रहा तो मेरा तो काम खत्म हो गया, ये साइकोलॉजी की मैं खिलाफ। ठीक है, शोहर अगर आप चेंज नहीं कर सक रहे हैं तो अपनी टेक्निक बदलें, शोहर ना बदलें। लेकिन अब मैं आपको अपनी एक फ्रेंड की एग्जांपल देती हूँ। अब जैसे वो अपने बच्चों की होम स्कूलिंग करना चाह रही है, लेकिन वो अकेली घर में है और उसके ससुराल उसका शौहर कोई भी नहीं मान रहा कि नहीं बच्चे स्कूल ही जाएंगे। तो इस पॉइंट पे वो औरत क्या करे? वो तो अपने बच्चों को, वो बच्चे उसके कंट्रोल में नहीं है, अपने बच्चों को वो अपनी मर्जी से पढ़ा भी नहीं सकती। तो खैर देर हो चुकी है, अब तो बच्चे भी हो चुके हैं शोहर को ना।
اور بچے اتنی عمر کے بھی ہو چکے ہیں، اتنے سال ہو چکے ہیں اس آدمی کے ساتھ، اس خاتون کو، کہ اب وہ ریسیٹ کا بٹن دبانا ذرا سا مشکل ہے، مگر امپاسبل پھر بھی نہیں۔ یاد رکھیے کہ جب کسی کو اپنے مقصد پہ لانا ہوتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ آپ نے جب لیڈرشپ کیا ہے، ہوں لیڈرشپ اصل میں ڈیفینیشن میں کیا ہے یہ سمجھ لیں، کوئی بعد میں کہ گوروں کی ڈیفینیشن، لیڈرشپ کی سمپل ترین ڈیفینیشن ہمیں پتہ ہے، ہوں اور وہ انبیاء کے تھرو ہے۔ اور میں آپ کو ایک لائن میں بتاؤں گا، دنیا میں کوئی بھی پوچھنا لیڈرشپ کی ڈیفینیشن کیا ہے تو اس کو یہ بتانی ہے آپ نے، اور یہ تمام خواتین کو میں ایڈریس کر کے وہ بتا رہا ہوں۔ ہوں لیڈرشپ از دا process through which you make other people believe in your purpose. Okay? ہوں Leadership is the technique of making other people believe in your purpose. Okay? یہ ہوں لیڈرشپ ہے، یہ ایبسولوٹ ڈیفینیشن ہے لیڈرشپ کی۔ اب آپ لیڈرشپ رول میں جب تک نہیں آئیں گی نا، اور جب بھی میں خواتین کو ایڈریس کرتا ہوں میں کہتا ہوں کہ اللہ نے آپ کو لیڈرشپ رول میں ڈالا، ہر انسان کو اللہ ڈالتے ہیں، خود نکال لے اپنے آپ کو یا ماں باپ نکال دیں بچے کو تب کہیں فالوور بنتا ہے، ورنہ لیڈرشپ نہیں ہوتا۔ اللہ پیدا ہی لیڈر کرتا ہے، کیونکہ سارے قرآن کے سوال، آخرت کے سوال لیڈرشپ کے، قبر کے ہوں سوال لیڈرشپ کے ہیں۔ ہوں اللہ تو پیدا ہی لیڈر کر رہا ہے۔ بالکل ہم بیٹھے ہوئے نواز شریف عمران خان کو فالو کرنے والے، اپنے چاچا ماما کو فالو، خاندان کی رسموں کو فالو کرنے والے، یہ ہم لوگ ہیں جو خود فالوور بنتے ہیں، ورنہ اللہ نے سارے سوال لیڈرشپ کے بنائے۔ اللہ تعالیٰ ہائی سیلف اسٹیم کی مخلوق پیدا کرتا ہے، اور قرآن ہائی سیلف اسٹیم کے علاوہ ہضم ہونے والی کتاب ہی نہیں۔ قرآن میں تو ساری کی ساری آیات احکامی ہیں۔ ہوں قرآن نے تو ایک دفعہ بھی نہیں کہا کہ جو لوکل قانون ہے اس کو فالو کر، اللہ تعالیٰ تو بنوا رہا ہے قانون۔ بالکل آپ قانون بنانے والے لوگوں میں سے مسلمان ہیں، آپ احکامی آیات سنانے والی کتاب کے بلیورز ہیں، ہوں آپ التجائی آیات سنانے والی کتاب کے بلیورز نہیں ہیں۔ سو آپ تو پیدائشی لیڈر ہیں۔ آپ سے اگر ایک بندے کو اپنے پرپس کے اوپر بلیف نہیں سیٹ کی جا رہی تو اس کا مطلب ہے کہ یا تو آپ کا پرپس صحیح طرح سیٹ نہیں ہے۔ ہوں فار ایگزامپل اس کیس میں ہوم اسکولنگ کا پرپس سیٹ ہونا چاہیے تھا، لڑکی کو چاہیے اپنے شوہر کو بتائے کہ بھائی یہ مقصد ہے ہمارا بچوں کے ساتھ، 30 30 سال کے 40 40 سال کے ایڈلٹس کو ذرا انویژن کرو اپنے بچوں میں، ہوں اور یہ مسائل دیکھو۔ خودکشیاں کر رہے ہوں گے بچے، ڈرگز میں گئے ہوئے ہوں گے بچے، یو نو پیرس ہلٹن کو فالو کر رہے ہوں گے، جینیفر اینسٹن کو فالو کر رہی ہوگی میری بیٹی، اگر ان اسکولوں میں ڈالیں گے ہوں یا پھر گریڈ چیسر بنے گی بیسٹ کیس سینیریو میں، ٹکے کا علم نہیں ہوگا، کتابیں ساری اس کو پڑھی ہوئی ہوں گی، اے گریڈ آئے ہوئے ہوں گے مگر علم نہیں آئے گا، تعلیم آئی ہوئی ہوگی، اس ہوں سے بہت بہتر نہیں ہے کہ، یا پھر ان کیٹیگریز کو، دو کیٹیگریز میں اللہ تعالیٰ نے بتایا نا کس طریقے سے بلیو کرواتے ہیں کسی کو اپنے پرپس پر، لیڈرشپ سکھائی ہے اللہ نے ہوں کہ بشیرہ و نذیرہ کرو لوگوں کے ہوں ساتھ، کہ لوگوں کو گلیڈ ٹائڈنگز بتاؤ، اچھی باتیں بتاؤ کہ کیا فائدے ہوں گے ہوں میرے پرپس پہ بلیو، اور لوگوں کو ڈراؤ کہ اگر تم نے اس پرپس پہ بلیو نہ کیا تو اس کے نقصانات کیا ہیں۔ اور باپ سے زیادہ کون ڈرے گا اپنے بچوں کے کلیمٹی کے بارے میں انویژن ہوں کر کے؟ تو دونوں کیسز بتانے پڑیں گے آپ کو، جب دونوں کیسز بتائیں، اور یہ صرف ہوم اسکولنگ کی بات نہیں کر رہا ہوں، یہ ہر انسان کے لیے ہر موقع کے اوپر کسی بھی چیز کے لیڈرشپ سچویشن کے اندر ڈالیں گے تو بشیرم و نذیرہ ہی نکلے گا۔ ہوں سو بشیرم و نذیرہ کر، اور یہ ٹیکنیک مجھے بھی سکھائی تھی میرے اساتذہ نے کہ بھئی اگر آپ نے پبلک اسپیکنگ کرنی ہے تو بشیروں کا کوٹا الگ کریں، نذیروں کا کوٹا الگ کریں، اور دونوں کو بیلنس کر کے لوگوں کو بتائیں۔ یہی اللہ نے سکھایا اپنے انبیاء کو، آپ بھی ایسے ہی کریں۔ آپ کو اچھے ٹیچرز مل گئے، آپ میں کہتی ہوں بہت خوش نصیب ہے یہاں پہ، تو ہمیں رٹے لگوائے گئے ہیں ہمیں تو اور کچھ پڑھائی نہیں گیا۔ کوئی شک نہیں ہے، میں آئی تھنک آئی ایم دا لکیسٹ مین آن دا پلانٹ رائٹ ناؤ، آئی ایم پریٹی شیور آئی ایم دا لکیسٹ مین، میرے اساتذہ کی وجہ سے یہ بات مجھے آپ نے یاد دہانی کا شکریہ۔ آئی ایم ساحل ندیم از دا لکیسٹ مین آن دا پلانٹ، الحمد للہ میرے اساتذہ کی وجہ سے۔